हो सकता है आप मेरी वीडियोस नहीं देख पा रहे हो। इसकी वजह मेरी वीडियोस पर लगने वाला बैन है। इस सूरत में आप या तो वीपीएन इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर अपना कंट्री चेंज करके कोई भी और कंट्री कर दें, तो आपको मेरा चैनल पेज और मेरी तमाम वीडियोस दिखाई देने लगेंगी। सलमान, हेलो। हेलो, हाँ जी सलमान, क्या हाल है? हेलो। हाँ हरीश भाई, कैसे हो? बस ठीक ठाक, आप सुनाओ कैसे हो आप? एक घंटे से वेट कर रहा हूँ, आप तो ज्वाइन ही नहीं कर रहे हो। हम्म। भाई सबकी बारी बारी आती है, आपसे पहले अरे भाई, वाले एक लोग जो एक बैठे थे घंटे से मैं पहले। चैट के अंदर हूँ। एक घंटे से हाँ आप जी तो मेरा नाम भी बोले आपने 15-20 मिनट पहले, हाँ फिर ना, मुझे तो लिए नहीं। भाई ये जिस भाई से भी बात हुई थी ये भी आपसे पहले के थे। ठीक है, हालांकि मैं समझ एक दो गए। बार डिस्कनेक्ट होके ज्वाइन हुआ। और तो हाँ ना, यहाँ पे बारी, आप ये नहीं समझ सकते कि आप आगे मुझे कहेंगे मुझे ले लो तो मैं ले लूंगा, नहीं। नहीं ना, आपने क्या बोले अभी सलमान भाई? हाँ ठीक है, बाद में ले लेंगे इनको, जब एक दूसरे को ले लेंगे। ये क्या बात हुई? यार भाई तो आपसे आप पहले मेंबर है के हमारे। लोग हैं भाई। आप नहीं कौन है आप हमारे जो मुझे आगे आप फोर्स हमें कर सकते हो कि पहले लो बाद में लो? ये कहो, आपको हाँ? बारी मिली है, शुक्र अल्लाह का करें और बात करें अपनी। हाँ अल्लाह हरीश का भाई, ना करे, मैंने एक मेरा करें। डाल दो। चले, वो हाँ जी। एक हाँ एक जी, क्या हाँ, बात एक करेंगे? 5 मिनट की प्रूफ करना चाहता हूँ साइंस के थ्रू। जो एतराज है अच्छा, 9 साल का, और साकिन के उस पे, जमीन के। क्या किस तो पे मैं एक, किस पे? हाँ, शादी 9 साल की और जमीन साकिन की, दो है, 2 पॉइंट। अच्छा, 9 साल की शादी, अच्छा चलें करें प्रूफ। जी जी सर, मैंने एक लिंक भेजा है आपके प्राइवेट चैट में। तो लिंक हम खोलते नहीं है भाई, 5 मिनट का वैसे जो आपको बताना पड़ेगा थ्रू ना। साइंस। यूट्यूब तो मैं किसी की भी नहीं चलाता कभी भी। ठीक है, हाँ, आपको खुद बताना पड़ेगा कि क्या है। हाँ ना भाई, तो प्रूफ है ना। अब तब तुम दो 5 मिनट के लिए चला रहे हो तो क्या बात? आपको भाई देखो। ये इसलिए नहीं चला रहे कि हम आपकी वीडियो चलाना नहीं चाहते, क्योंकि कॉपीराइट का इशू होता है, इसलिए कोई भी यूट्यूबर किसी दूसरे यूट्यूबर की वीडियो नहीं चला सकता। नहीं, लाइव में नहीं होता ना इजाजत लेनी कॉपीराइट। पड़ती है भाई। क्यों नहीं लाइव में होता? नहीं होता ना। ओ भाई होता है ना, हमें पता है, हम यूट्यूबर है ना, आप नहीं नहीं है। नहीं नहीं। ठीक है, हाँ। मैं हारिस की वीडियो चला सकता हूं, क्योंकि जब हारिस के पास कॉपीराइट नोटिस जाएगा तो हारिस मुझे स्ट्राइक नहीं भेजेगा। मगर मैं किसी दूसरे के नहीं चला सकता, क्योंकि वो मुझे स्ट्राइक भेज देगा, और लाइव में भी स्ट्राइक आती है, पता है मुझे तो इस ठीक है, बात तो का। आप खुद यूट्यूब पे सर्च करके चला सकते हो नहीं, मैं अभी। नहीं चला सकता, मैं यूट्यूब पे सर्च करके भी नहीं चला सकता लाइव स्ट्रीम में कोई भी वीडियो किसी की भी। आप फिर वैसे बताओ कि हारिस उस भाई वीडियो भी में लिंक क्या शेयर, है। हाँ हारिस भाई भी स्क्रीन शेयर कर सकते होंगी या नहीं? चंदा हमने हमने करनी ही नहीं है ना शेयर, आपको ये बताया वीडियो में जो कुछ है आप हमें बता दो कि क्या है उस वीडियो में। ठीक है। नहीं, जितने भी आपके जो एतराज थे वो सब कुरान हदीस से, उसकी तफसीर देख के हमारे डाउट को क्लियर होते गए। आपकी जब अच्छा, बात तो सुनते कैसे गए हम, हुआ है, कैसे डाउट क्लियर हुआ, बताइए जरा। जब हमने कुरान और तफसीर पढ़े, और जो बड़े बड़े मुफ्ती है, आलिम है, हम जब उनसे बात करें हदीस के तफसीर के थ्रू, तो हमारे डाउट वैसे क्लियर होते गए जितने भी। क्या है क्या बताओ तो सही है? ना, किस तरह क्लियर हुए? आप बता भी नहीं सकते कि क्या है आपके। कि समझो हज़रत आयशा की जो शादी बोलते हैं 9 साल की, तो आप सल्लम की जब पहली शादी थी, जब 25 साल की उम्र के थे, तो एक्चुअली देखा जाए तो उन्होंने 25 साल की जब उम्र थी, उन्होंने 40 साल की 40 साल की बुढ़िया से हजरत शादी की। हजरत खतीजा। हाँ, जी। तो ये भी आप हालांकि कह रहे हैं, आप कई शुरू से देख नौजवान रहे हैं। लोग, आप कभी कह रहे नौ हैं शुरू हाँ। से आप हमारी, आपने कहा आप शुरू से हमारी वो नौजवान, अगर उस बंदे ने नौजवानी में एक बुढ़िया से शादी कर ली तो वो ठरकी कैसे हो सकता है? आप हमें कह रहे हैं कि आप शुरू से हमें देख रहे हैं। आपने ये जो पहला मोमिन आया था जब मैं आया था, आपने उसके ये आर्गुमेंट उसने भी उठाया था, आपने उसका जवाब सुना नहीं, तो वही बात दोबारा क्यों कर रहे हैं आप? इसका आपको पता है हमारा जवाब क्या है? मुझे तो पता चल क्या गया, था? आपने जुमला खत्म नहीं किया। क्या इसका आपको पता है हमारा जवाब क्या है? कि उनको क्या था किसी ने जवाब? रिश्ता ही नहीं दिया। उनको किसी ने जी, रिश्ता ही नहीं कोई मिलता था उन्हें। उनको हाँ रिश्ता जी, आया था तो खतीजा का। अच्छा, हम्म। हाँ, तो हजरत खदीजा से पहले किसका रिश्ता आया था वैसे, ये तो बताएं। एक्चुअली नहीं नहीं, जो हेलो, पहला उनका ही आया था ना। तो हजरत खदीजा से पहले आप किसी का वीडियो भी नहीं आया कभी?
नहीं नहीं, आप वीडियो देख लो, मैंने लिंक सेंड करा है। मैं ओके, आपको क्योंकि ये मैं कह बहुत रहा लेट हूँ, हो मैंने चुका उस हूँ। बंदे को भी जो थोड़ी देर पहले आया था उससे ये कहा था कि हजरत मोहम्मद की हजरत खदीजा से शादी उनकी मजबूरी थी, क्योंकि उनको आप कोई रिश्ता एक्सपर्ट दे से, ही नहीं रहा था मेरे भाई। आप जितने भी आर्ग्यूमेंट है ना, आप समझना नहीं चाहते हो। आप सिर्फ हर सिंपल सी बात अच्छा, तो को क्या उसमें आर्ग्यूमेंट है? सिर्फ आप मुझे आर्ग्यू करना बताएं कि चाहते हो। 6 हर साल की चीज बच्ची आर्ग्यू की करना है। शादी। अच्छा, तो मैं कह रहा हूँ आर्ग्यू तो हम करना चाहते हैं, मैंने इसमें तो कोई लिंक, इनकार हाँ, नहीं है। मैंने लिंक नहीं, भेजा हूँ, लिंक, मैं 1 घंटे से वेट कर रहा ओ हूँ। मेरे अब चांद अभी मेरा टाइम आप हो सलमान गया है। मियाँ, ओके, ओ भाई, आपने लिया नहीं अकल 1 जो घंटे है, से। अकल घर छोड़ के आ गए हो। मैंने आपको पहले कहा कि एक्सपर्ट हमने से लिंक नहीं डिबेट चलाना करते है। भी नहीं हो। तो यार एक्सपर्ट को भेज दो ना, कौन है एक्सपर्ट? आप उसे भेज दो इधर। अब भाग गया खुद। भाई जो भी आपका एक्सपर्ट है उसको भेज दो इधर, आके इधर बात कर ले। मैं भी बैठा हूँ, हारिस भी बैठा है, अभी भेजो उसको, एक्सपर्ट को, अभी हम बात करते हैं। ठीक है, आप लोग एक तो पहली बात यह है कि हम किसी का भी लिंक नहीं चलाते, लिंक भी नहीं खोलते किसी का, किसी की यूट्यूब वीडियो भी नहीं चलाते। यूट्यूब वीडियो हम उसकी चलाते हैं जिसका हमें पता होता है कि हमें स्ट्राइक नहीं आएगी उससे, क्योंकि हमने अपने चैनल के ऊपर तो नहीं ना काम खराब करना होता। ठीक है, तो ये बात होती है सिंपल सी। अच्छा जी, चलें आगे चलते हैं। इधर कोई अब्दुल करीम है, ये मेरे ख्याल है ये भी पहली बार आए हैं, इनसे बात करते हैं। हेलो। बिल्कुल बिल्कुल, मैं हेलो। पहली बार ही आया हूँ। हेलो, हाँ जी, आवाज आ रही कैसे हैं है? आप? आ रही एकदम है जी। हाँ, कैसे अल्हम्दुलिल्लाह। हो आप? अच्छा, क्या बात है? अल्हम्दुलिल्लाह बेहतर है। अच्छा अच्छा, जी। आपसे तो मैंने मैसेज भी किया था कि मुझे एक टॉपिक पे बात करनी है। आपने रिप्लाई अच्छा, किया था कि हाँ, वेडनेसडे को आप आके बात कर सकते हो, है ना? हाँ जी, हाँ जी, मैं हाँ आपसे जी। टाइमिंग भी मांग रहा था, आपने शायद दोबारा आपने देखा नहीं मैसेज वगैरह, आई हाँ, थिंक। क्योंकि मुझे बहुत मैसेज आते हैं, तो इसलिए मुझे नहीं पता कि मैंने फिर आपका दोबारा मैसेज नहीं देखा होगा फिर। बिल्कुल हाँ जी। बिल्कुल। तो आप वो अल्लाह ताला के एग्जिस्टेंस को नहीं मानते हैं, यही है ना? मैं इसी टॉपिक पे एक्चुअली मैसेज किया था आपको, जो आपका वीडियो था। अच्छा, हाँ जी, हाँ जी, तो फिर तो मुझे इसी टॉपिक पे बात करना था कि अल्लाह ताला करें के बात। एग्जिस्टिंग है। हाँ, करें बात, तो सबसे करें। पहले, हाँ बिल्कुल, क्यों नहीं। तो सबसे पहले तो मैं अपना तारुफ करा देना चाहता हूँ, मैं मोमिन हूँ, ठीक है? हाँ, तो ठीक है, आप करें बात। अब तारुफ की इतनी कोई आप जरूरत नहीं है, एथिस्ट है ऑफिशियल ना? तारुफ की। आप बात करें, आप बात करें आप। आप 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 तो एथिस्ट है ना? हाँ, आप अपना मुकदमा दें यार। ठीक है, मेरा मुकदमा तो इंटरव्यू ना मैंने लें, बता मुकदमा दिया। दें अपना। नहीं नहीं, मैं हाँ, इंटरव्यू तो नहीं ले। बताएं। देखिए, एक हद तो बांधना होगा ना। अगर हद नहीं बांधेंगे तो बिना मतलब का बात का तो कोई फायदा, कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। मुझे अभी तो हद आप तो पहले उसको ये तो बांधना बताएं, आप पड़ेगा ना। बात करना क्या चाह रहे हैं? आप क्या साबित करना चाह रहे हैं? अल्लाह ताला के एग्जिस्टेंस को। बिल्कुल। तो चलें, सबूत कि सबूत अल्लाह दे दें, ताला मैं है। मान लेता हूँ अभी। मैं अभी बिल्कुल, मानता हूँ, क्यों नहीं। सबूत दें आप। सबसे पहले तो आप खाली मुझे ये बताओ, आप अल्लाह ताला की क्या फिजिकल एग्जिस्टेंस को इनकार करते हैं या फिर उनकी सिफात का इनकार करते हैं? यार मैं तो ये आपसे सिंपल ये कह रहा हूं, मैं कोई इनकार शिनकार नहीं करता। आप मुझे अभी सबूत दें, मैं अभी इनका इकरार करूंगा। आप अल्लाह ठीक अल्लाह है, के एग्जिस्टेंस का इनकार नहीं करते? मैं कह रहा हूं कि मैं तो अल्लाह को मानने को तैयार हूं, इकरार करने को तैयार हूं। ठीक है, मैं कहने को तैयार हूं कि अल्लाह मैं है, अभी मगर आप आपका मुझे स्टेटस सबूत जान रहा दीजिए। हूँ। ये तो आप बोलोगे सबूत देने के बाद ना। मैं यार, अभी का आपको स्टेटस आपका स्टेटस जानना चाह रहा जानने हूँ। की जरूरत नहीं है मेरे चांद, आपको सिर्फ मुझे अल्लाह का सबूत देने की जरूरत है। ठीक है, अच्छा, चलो सबूत सही दे है दो, मैं फिर। अभी मान लेता हूँ। सबूत किधर है? बिल्कुल। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है ना कि मैंने इंसान को पानी के गंदे गंदे पानी से बनाया, है ना, इंसान को। ये तो एक दावा हुआ ना, फिर ये अल्लाह का सबूत तो ना हुआ ना। मैं बता रहा हूँ, तो ये अल्लाह ने दावा किया ना। उसके बाद तो उसको पैदा किया, पैदा करके उस अल्लाह ताला ये भी दावा किया कि अल्लाह ताला जब इंसान को उसकी माँ से पैदा करता है, तो वो हर तरह से पैदा करता है, उसको हर हर लिहाज से अलग पैदा करता है। यही अल्लाह के होने की दलील है, क्योंकि आज तक दुनिया में जितना कोई भी पैदा मैं हुआ है दलील ना। नहीं मांग रहा, दलील नहीं। और ये अल्लाह के होने की दलील भी नहीं है। ये ठीक है, अल्लाह ये एक ता- दावा है, दावा है, ये दलील नहीं है, ये दावा है। यही अल्लाह अल्लाह के ये होने की कहता है, दलील एक है मिनट भाई। एक मिनट, और नहीं चंदा मेरे, सुनो मेरी बात अल्लाह ध्यान से, के पहले खालिक सुनो। होने का एक दलील यही मिनट है, यार, अल्लाह एक ने। मिनट अब्दुल करीम, पहला रूल तो ये स्टैब्लिश करेंगे कि आप तब नहीं बोलोगे जब मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, अगर आप उस वक्त बोलते रहोगे जब मैं बोल रहा हूँ, तो फिर तो बात करने का आपसे कोई फायदा नहीं है ना। ठीक है, तो मेरे भाई, मेरे प्यारे भाई, जब मैं बोल रहा हूं तो जरा मेरी बात सुन लें और फिर समझें उसको, क्योंकि अभी आप अभी तक सिर्फ बोल रहे हैं, आप सुन नहीं रहे। अगर आप सुन रहे होते जो मैं कह रहा हूं, तो आपको समझ आ गई होती।
اللہ یہ کہتا ہے کہ میں نے انسان کو ایسے پیدا کیا ویسے پیدا کیا، یہ سب دلیل نہیں ہے، یہ دعویٰ ہے، دعویٰ، اسے کلیم کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ دعویٰ ہے، صحیح ہے، اس کا آپ کو ثبوت دینا پڑے گا کہ اب میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ میں نے انسان کو ایسے پیدا کیا، جتنے انسان ہیں میں نے بنائے ہیں، میں ہوں خدا، ٹھیک ہے، یہ ایک دعویٰ ہے۔ اب مجھے یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ ہاں پہلی بات تو یہ ہے کہ میں واقعی خدا ہوں، اور پھر جو میں کہہ رہا ہوں واقعی وہ ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ دونوں باتیں مجھے ثابت کرنی پڑیں گی، ایک سے یہ بات ثابت نہیں ہوگی کہ میں اللہ ہوں، ٹھیک ہے۔ دوسری بات ہے کہ قرآن کا مصنف یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے انسان کو پیدا کیا ہے خون کے لوتھڑے سے، فلاں سے، ڈھمکاں سے، یہ ایک دعویٰ ہے۔ اب اس کو ثابت کرنا پڑے گا کہ واقعی قرآن کا مصنف پہلی بات تو اپنے آپ کو اللہ کہہ رہا ہے کہ وہ جہانوں کا خالق ہے، اس دعوے کا ثبوت کیا ہے وہ ثبوت دے گا پہلے، پھر یہ بھی ثبوت دے گا کہ ہاں انسان کو واقعی اس نے بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ تو پہلے تو یہ اسٹیبلش کرنا پڑے گا کہ واقعی وہ اس کائنات کا خالق و مالک ہے، اور اس سے پہلے آپ کو یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ واقعی کو کائنات کا خالق و مالک بھی ہے۔ یہ دعویٰ جاتے ہیں، ان کے اندر نہ کوئی ثبوت ہے نہ کوئی دلیل ہے، یہ دعویٰ ہے، پھر دعوے کے حق میں ثبوت اور دلیل دی جاتی ہے، وہ اب ایک علیحدہ بات ہے۔ اللہ نے تو یہی کہا ہے نا بھائی کہ میں خالق ہوں، تو یہ تو دعویٰ ہے نا، یہ اس کا یہ تو کلیم ہے، کلیم تو میں بھی کہہ سکتا ہوں نا، میں خالق ہوں، تو مان لو گے میری بات۔ آپ انسان پیدا کر سکتے ہو تو چندہ یہ آپ ثابت کر سکتے ہو کہ انسان اللہ نے پیدا کیا؟ بالکل، اللہ نے فرمایا ہے بھائی، اللہ نہیں اللہ نے فرمایا ہے، یہ کلیم ہے، ٹھیک ہے، میں وہ بھی تو غالب بھی کلیم کر فرمایا، سکتا ہوں، ثابت کرنا، غالب نے بھی فرمایا کہ میں نے انسان پیدا کیا، ثابت کرنا ایک علیحدہ بات ہے۔ غالب نے فرمایا کہ میں نے انسان پیدا کیا، تو آپ ثابت تو کرو گے نا، تو آپ بھی کر کے دکھاؤ نا، یہی تو مدعا ہے۔ تو آپ بھی یہ ثبوت دکھا دو نا کہ میں خالق ہوں، اللہ نے تو کہا یار میں خالق ہوں۔ آپ کا میرے بھائی اللہ کہے کہ وہ ایک، اللہ اگر کہہ دے کہ وہ شیطان ہے تو آپ مان لو گے؟ اللہ کہہ دے کہ وہ ایک بیوقوف ہے، اللہ نے قرآن میں کہیں نہیں کہا کہ میں شیطان ہوں، اگر کہتا تو میں مان لیتا، جائز سی بات ہے، ہر مسلم مان لیتا ہوں میرے بھائی۔ یار ایک منٹ عبد الکریم بات سمجھو بھائی، اپنی باری پہ بولو گے تو بات ہوگی۔ ایک تو آپ کو بات سمجھ نہیں آ رہی، بات کیا جا رہی ہے یہاں سے، ادھر سے اوپر سے بالکل جا رہی ہے، آپ کو سمجھ نہیں آ رہی۔ اللہ صرف کر رہا ہے دعوے، جس طرح کوئی بھی بونگا آدمی دعوے کر سکتا ہے نا، اللہ اسی طرح دعوے کر رہا ہے۔ جیسے میں بھی کہہ سکتا ہوں، آپ کہہ رہے ہو نا کہ تو غالب تم دعویٰ کر رہے ہو انسان میں نے بنایا، انسان بنا کے دکھا دو، ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اللہ بھی ایگزیکٹلی ایسے دعویٰ کر رہا ہے کہ انسان میں نے بنایا، بنا کے اس نے نہیں دکھایا، ہمیں کوئی نہیں دکھایا اللہ نے انسان بنا کے۔ یہ آپ کا دعویٰ ہے کہ یہ جو انسان ہے یہ اللہ نے بنایا، حالانکہ یہ انسان کا کوئی ثبوت آج تک نہیں ملا کہ یہ انسان اللہ نے بنایا۔ ثبوت سارے الٹی بات کر رہے ہیں کہ نہ تو کوئی اللہ ہے اور نہ ہی انسان اس نے بنایا۔ آپ مجھے، میں لٹرلی آپ کو دعویٰ کرتا ہوں، چیلنج کرتا ہوں کہ آپ واقعی یہ ثبوت دے دیں، ایسا ثبوت جس کو کنفرم کیا جا سکے سائنسی طور پہ، بایولوجی کے طور پہ، کہ اللہ جو قرآن میں کہہ رہا ہے انسان اس نے بنایا، اس بات کا کوئی ثبوت دے دیں۔ آپ نہیں دے سکیں گے، آپ دے ہی نہیں سکتے، کیونکہ ثبوت ہے ہی نہیں ہے، یہ تو جھوٹ ہے، یہ دعویٰ ہے ایک۔ یہ تو کوئی بھی بونگا آدمی بیٹھ کے، کوئی بھی دنیا کے سب دیوتا خدا جو ہیں جتنے بھی ہیں، وہ سب یہ کہتے ہیں کہ انسان انہوں نے بنایا، ٹھیک ہے۔ ہم آپ کے اللہ کو ان کے اوپر کیوں ایک پریسیڈنس دے دیں؟ دے نہیں سکتے، لاجیکلی بات ہی غلط ہے نا، عقل اور منطق کی کسوٹی کے اوپر یہ بات غلط ہے کہ ہم آپ کے خدا کا دعویٰ مان لیں اور ہم ہندوؤں کے خدا کا دعویٰ جھوٹ کر دیں، ہم کنفیکشس والوں کا جھوٹ کہہ دیں، ہم زرتشتوں کے دعوے کو جھوٹ کہہ دیں، کیونکہ سبھی دعویٰ کر رہے ہیں انسان انہوں نے بنایا۔ میں نے تو ابھی ادر ریلیجن کے بات ہی نہیں اٹھایا میرے بھائی، یار وہ آپ کبھی کرو گے بھی نہیں، کیونکہ جب جب ادر ریلیجن کو بیچ میں لے آتے ہیں تو آپ کے خدا کا سٹیٹس وہی بن جاتا ہے جو ادر ریلیجنز کے جھوٹے خداؤں کا بن جاتا ہے، اس لیے آپ اس کی کبھی بات نہیں کریں گے، مگر منطقی طور پہ بات یہیں جاتی ہے۔ آپ یہ کنفائن سیٹ نہیں کر رہے ہو کہ بات کہاں جائے گی اور کہاں نہیں جائے گی، ٹھیک ہے، سمجھ گئے ہو؟ یہ آپ لوگوں کی جو ریزننگ ہوتی ہے نا، ایک مسلمانوں کی جو کہ اپنے آپ کو ڈیبیٹر سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ ہم دوسرے بندے کے لیے لائن طے کریں گے اور ادھر چلیں گے، یہ علی دعویٰ وغیرہ یہ سارے یہی پونگیاں مارتے ہیں، بات ادھر جاتی نہیں ہے، اصل میں لاجیکلی بات کہیں اور جاتی ہے۔ ارے بھائی، اگر کوئی دوسرا اگر دعویٰ کرے کہ نہیں میں نے انسان، جیسے کہ آپ نے ابھی کہا کہ غالب بھائی بول رہے کہ میں خالق ہوں، میں نے انسان بنایا، آپ نے کہا نا ابھی کہا نا، تو آپ یہ چیز ثابت تو نہیں کر سکتے نا، بنا کے دکھا سکتے ہیں؟ یار اللہ کر سکتا ہے چندہ، اللہ مجھے ابھی بنا کے دکھایا کہ انسان ابھی، بھائی یار کدھر کیا نا، بتاؤ نا کدھر کیا ہے؟ میں نے تو نہیں دیکھا، آپ نے دیکھا اللہ انسان بنا رہا؟ انسان پیدا کیسے ہوتا ہے؟ بھائی وہ تو آپ کے ماں باپ سیکس نہ کریں تو میں چیلنج کرتا ہوں اللہ پر پیدا کر کے دکھا دے انسان کو۔ وہی چیز
वही चीज तो अल्लाह ताला कुरान में बयान करता है कि मैंने दावा है ना इंसान को भाई। 5 गालिब मुझे भी 2 मिनट अरे देना। मेरा भाई यार यार आपको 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 मंतक की समझ नहीं है मेरे भाई, सॉरी टू से। सिंपल सी मंतक है इसको। मंतक गालिब ने जो बात वैसे गालिब ने की, मैंने भी वही करनी, थोड़े अल्फाज बदलूंगा। आपने अभी एक पैमाना नापाया, आपने कहा कि गालिब ने कहा कि कोई भी बंदा दावा कर सकता है। आपने कहा अच्छा हाँ कर दे। गालिब ने किया दावा कि मैंने इंसान बनाया। आप गालिब से मुतालबा कर रहे हैं मुल्हिद बन के कि भाई तुम बताओ, करके दिखाओ ये। तो वही काम जब हम मुल्हिद वही मंतक, भाई एक सेकेंड, आप मुल्हिद ही हो ना, आप Atomic गालिब को खुदा नहीं ना मानते, आप मुल्हिद ही हो ना, बिल्कुल आप गालिब को खुदा, बिल्कुल आप गालिब को हाँ, गालिब के हिसाब से हम मुल्हिद हो उसी तरह। तो वही चीज, वही मंतक हम अल्लाह के ऊपर लगा रहे हैं कि अल्लाह ने दावा किया उसने इंसान को गंदे पानी से बनाया। बड़ी बात बता दी उन्होंने। हम कह रहे हैं दिखाओ जरा अल्लाह ने कहाँ पे बनाया। आप कह रहे हो कि यहाँ पर आप अल्लाह से नहीं मांग रहे, आप कह रहे हो वो सब कर दिया, वो कर दिया। किसके सामने किया? मैं भी कहता हूँ गालिब ने कर दिया, आज से 2 लाख साल पहले इंसान को बना दिया। अब गालिब ने बना रहा, गालिब ने निजाम बना दिया कि बच्चे औरतें आपस में मियां बीवी सेक्स करेंगे तो बच्चे पैदा हो जाएंगे। तो ये गालिब ने निजाम बना दिया। अब गालिब को आपको दिखाने की जरूरत है, गालिब ने किताब में लिख दिया कि मैंने किया ये आज से 2 तो लाख साल पहले। आपके फिर क्या करेंगे आप? तो आपके अकॉर्डिंग इंसान कैसे इस दुनिया में आया? इर्तिका है, इर्तिका का पूरा अमल है उसके पीछे। कैसे? क्या इर्तिकाब आपको पूरी इर्तिकाब हम समझाएं? गालिब की कुछ 150-200 वीडियोस उसके ऊपर है, हमारी भी वीडियोस पड़ी हुई। इर्तिकाब सर्च करें जाके कि नहीं आप बता इर्तिका अमल क्या। अभी तो भाई डिबेट में बात हो रही है ना, तो आप बताएं आप इंसान कैसे आया इस दुनिया में? गालिब भी ओवर टू यू, मे बी यू कैन अपना दोबारा भाई बता सकते इसका ये तो दुनिया बात हो के गई कि हम दुनिया के नहीं एक सकेंगे मिनट तो हम अब्दुल नहीं करीम, बोलेंगे। एक मिनट तो अब्दुल बता रहे हैं करीम, ना वो अब्दुल गालिब है। करीम बता रहे हैं आपको ऐसे नहीं भेजेंगे बिल्कुल इधर। हम आपके अल्लाह की तरह हवा में नहीं छोड़ता इर्तिका के बारे बिल्कुल में बातें नहीं, बिल्कुल ठीक है। इर्तिका दुनिया के बायोलॉजिस्ट, मेजॉरिटी ऑफ बायोलॉजिस्ट, जो कि कोई 99% बायोलॉजिस्ट का इस बात पे इजमा है कि इर्तिका या एवोल्यूशन हुई है। सारे जानदार एवोल्यूशन के थ्रू पैदा हुए हैं, इंसान भी एवोल्यूशन के थ्रू पैदा हुए। तो आप ठीक ये है, मानते हैं कि आप बंदर की औलाद है? हम ये मानते हैं या नहीं मानते आप हैं मानो, इंसान बंदर की। आप साइंस बोल रहे हो, आप एक रेफरेंस दे रहे हो, तो मतलब आप मानते हो उस रेफरेंस यार को? आप देखो, यानी आप इंसान बीसियों की औलाद है, यानी आप बीसियों की औलाद है। फिर हम ये क्योंकि आदम के बच्चे, आप बीसी की औलाद है, आदम के बच्चे आपस में बहन भाई थे, आपस में डिंगा करते थे। हम तो आदम की औलाद है, बच्चे तो इधर बीच में हाँ, आए तो नहीं। आदम के मेरा बच्चे बाप हुआ, आप उनके बाप होने के एक मतलब मिनट ये नहीं होता। यार अब्दुल करीम, एक मिनट यार, आप बारी पे क्यों नहीं बोलते? जब आपकी बात का जवाब देते हैं ना तो आप बीच में नहीं बोलो, ठीक है। पहला असूल ये है यहाँ पे, ये मेरा चैनल है, तरीके से बात करोगे, ठीक है। अभी मैं आपकी बात का जवाब दे रहा हूं कि क्या हम बंदर की औलाद हैं या नहीं, ठीक है। तो वो मैं आपको अभी बता दूं कि हजरत मोहम्मद भी उसी बंदर की औलाद है जिसकी मैं औलाद हूं, और हारिस औलाद है और जिसकी आप औलाद है, ठीक है। क्योंकि आज से 20 लाख साल पहले जमीन में कोई इंसान नहीं था, ठीक है। और वो बंदरनुमा जानदार ही थे जो आहिस्ता आहिस्ता बदल के लाखों साल के अंदर, मिलियंस ऑफ ईयर्स के अंदर थोड़े थोड़े इंसान बनते जा रहे थे। और मैं और हजरत मोहम्मद, हजरत मूसा, हजरत ईसा, सब के सब उन्हीं बंदरों की औलाद है, ठीक है। जिन बंदरों के ऊपर आप अभी हंस रहे हैं, ठीक है, हजरत मोहम्मद भी उसी बंदर की औलाद है। और इसमें कहने में कोई गुस्ताखी, कोई तौहीन, कोई मलिशियस इंटेंट की बात नहीं है, ठीक है। दूसरी बात, एक मिनट, अभी नहीं, जब मैं कहूंगा तो तब आप बोलोगे, मेरी बात कंप्लीट हो जाएगी, हम आपको कोई इधर गोली नहीं मार देंगे बात करने से पहले, ठीक है। इसलिए सब्र कर लें, कुछ नहीं होता, बात आपकी बारी पे आ जाएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। दूसरी बात है कि जो इशारा हारिस ने किया था वो ये था कि आदम के बच्चों ने आपस में शादियां की थी, जिसको कहते हैं आमतौर पे बहन भाई का आपस में मुंह काला करना, ठीक है। आप ये नहीं मानते कि आप बंदर की औलाद हैं और हजरत मोहम्मद बंदर की औलाद थे, मगर आप ये मानते हैं कि आप उनकी औलाद हैं जो बहन भाई आपस में मुंह काला कर रहे थे, ठीक है। आप लोग ये मानते हैं, सही है। और ये मानना कि इंसान एक बंदरनुमा जानदार से इवॉल्व हुआ है, इसमें कोई गलत बात नहीं है। क्या इसमें क्या गलत बात है? आपको इस पे हंसी इसलिए आती है कि कम इल्मी के बायस, अगर इल्म होता तो आप इस पे हंसते नहीं, ठीक है। सिंपल सी बात। बोलो। हाँ जी, आप बोलें, बोलूं तो सली से बोले। ठीक है। पहली बात तो आपने बोला कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बंदर की औलाद है।
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں پہ بھی یہ کلیم نہیں کیا کہ وہ بندر کی اولاد. انہوں نے ہمیشہ سے کہا کہ میں آدم کی اولاد ہوں. میں نے بھی ابھی آدم کی اولاد کہا, میں آدم میرا باپ, میں نے یہ کہا. میں نے یہ نہیں کہا کہ آدم میرا دادا ہے یا چر دادا ہے یا پر دادا, تو بیچ والا تو آیا ہی نہیں ہے نا. میں نے کہا آدم میرا باپ ہے ایز اے قرآن. ٹھیک ہے, اچھا تو پھر اب یہ بات سمجھ گئے. حضرت تو محمد بیچ کا حضرت محمد بیچ کو کا ایوولوشن ریلیشن, کا پتا تھا. بیچ کے ایک منٹ, حضرت محمد کو ایوولوشن کا پتا تھا؟ حضرت محمد کو تو کچھ بھی نہیں پتا تھا نا بھائی. حضرت محمد تو 1400 سال پرانے ایک بدو تھے. کسی بدو کو یہ نہیں پتا تھا کہ ایوولوشن ہوئی ہے. ٹھیک ہے, آج بھی بدوؤں کو نہیں پتا, اور بدوؤں کے ماننے والوں کو بھی نہیں پتا کہ ایوولوشن ہوئی ہے. مگر ایوولوشن کے ثبوت ہے نا میرے بھائی. اور سب انسان ہی بندر کی اولاد ہیں. جس کو آپ کہتے ہو نا ایوولوشن بندر کی اولاد ہونے کا مطلب ہے, تو سب انسان ہی میرے بھائی بندر کی اولاد ہیں. ٹھیک ہے, تو حضرت محمد کو یہاں تو آپ کہیں کہ وہ انسان نہیں تھے, کوئی اور جانور تھے, تو چلیں پھر ٹھیک ہے, ہم کہتے ہیں کہ وہ بندر کی اولاد نہیں تھے, میں مان لوں گا پھر وہ بندر کی اولاد نہیں تھے. دوسری بات یہ ہے کہ بھائی آپ آدم کی اولاد کہہ رہے ہو نا, آدم کا ثبوت کدھر ہے؟ آدم تو کوئی تھا ہی نہیں نا. آدم تو کوئی نہیں تھا. آپ کے پاس تو پورا نسب نامہ لکھا ہے کہ حضرت محمد آدم سے حضرت محمد کا نسب نامہ, اور وہ سارے کا سارا تقریباً 4000 سال پرانا بنتا ہے. ٹھیک ہے, 5000 سال پرانا. اور ہمیں یہ پتا ہے کہ 5000 سال پہلے دنیا میں ایک شخص نہیں تھا. ٹھیک ہے, 5-6 ہزار سال پہلے دنیا میں لاکھوں ملینز میں تھے انسان. ٹھیک ہے, ملینز میں. کم از کم کو 2, 3, 4, 5, 10 کروڑ آبادی تھی دنیا کی آج سے 6-7 ہزار سال پہلے. ٹھیک ہے, تو آپ یہ کہتے ہیں کہ آدم, اور اگر آپ چلے جائیں آج سے 20,000 سال پہلے, تو آج سے 20,000 سال پہلے بھی دنیا میں ملینز انسان تھے. آج سے 1,00,000 سال پہلے آپ چلے جائیں تو انسان نہیں تھے, انسان سے ملتے جلتے تھے. 2,00,000 سال پہلے 1,00,000 سال پہلے چلے جائیں تو انسان جیسے تھے. 2,00,000 سال پہلے چلے جائیں تو بالکل انسان جیسے تھے. 3,00,000 سال پہلے چلے جائیں تو وہ انسان کے اور کہیں تھوڑے سے آج کے انسان سے تھوڑے مختلف تھے. 4,00,000 سال پہلے چلے جائیں تو اور تھوڑے مختلف تھے. 10,00,000 سال پہلے چلے جائیں تو وہ جو تھے وہ انسان جیسے نہیں تھے. دکھتے بھی انسان جیسے تھے مگر پراپرلی انسان جیسے نہیں تھے. نہ وہ انسان جیسا سوچتے تھے, نہ وہ انسان کی طرح بول سکتے تھے. ٹھیک ہے, تو یہ لاکھوں سال کی جو تاریخ ہے نا, اس میں حضرت آدم کہیں بھی فٹ نہیں ہوتے. سمجھ آئیے؟ اب بولوں ہاں جی بولیں بھائی. بولیں. آپ یہ تو مانتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے بھی بہت ساری امت تھی اور بہت بار اللہ نے عذاب نازل کیا امتوں پر. یہ چیز تو اللہ نے تو کہہ دیا ہے قرآن میں نا, تو ہم تو اس چیز کا تو انکار کر ہی نہیں رہے ہیں. اچھا, تو اب پھر آبادی کس چیز کا جتنی بھی عذاب اچھا, تو تو آپ کہہ عذاب رہے تو ہیں کہ آیا نا, امتیں عذاب پہلے ہونے سے بھی تو تھی. آبادی کم ہوتی ہے, تو ایسے تو نہیں کہ اچھا, آبادی بڑھتی جاتی ہے عذاب آنے سے. اچھا, اور تو رہا اس بات سے کیا ثابت ہو رہا ہے؟ اس سے تو کوئی ثابت نہیں ہو رہا ہماری بحث میں. نہیں بھائی, اس سے یہ بھی تو ثابت نہیں ہے کہ میں بندر کی اولاد ہوں نا. میں نے تو کہا میرا قرآن سے کلیم ہے کہ ہر انسان آدم کی اولاد ہے, ہر انسان, میں بھی آپ بھی. تو میں آپ کو ابھی بتا ٹھیک ہے, دیتا ہوں کہ آپ کے بندر کی اولاد ہونے کا ثبوت کیا ہے. نہیں ہے بتاؤں؟ بھائی, ہے نہیں ہے. ثبوت. اچھا یار چلے آپ اپنا بتائیں, ڈی این اے ٹیسٹ چلے کرائیں, بتائیں ڈی این نا. اے ٹیسٹ کرائیں. آپ اپنا ڈی این اے ٹیسٹ کرائیں اور جا کے کسی چمپینزی سے اس کو میچ کرائیں. 98.6% سیم نکل آئے گا. بھائی ڈی این اے ہمیشہ چینج ہوتا رہتا ہے. ایک باپ اگر ایک ساتھ 2 بچہ پیدا ہو جائے نا, دونوں بچے کا ڈی این اے الگ الگ ہوگا. اور ان دونوں ٹھیک ہے, بچوں کا آپس میں ڈی این اے کتنے % میچ کرے گا؟ جتنا پرسنٹ میچ کرے, لیکن ڈفرینسز رہیں گے. آپ کے اور آپ کا اور میرا ڈی 0.1% بھی این اے کتنے % میچ بھائی, کرے گا؟ 0.1% بھی ایک ڈیجٹ ہوتا ہے نا. ہاں, تو اس سے اگر کس نے انکار ڈفرینس کیا؟ ہے تو 0.1 بھی ہوا تو وہ تو ڈفرینسز ہے نا. تو اللہ نے تو میں یہی لٹرلی کہا نا جو بات قرآن میں آپ کو کہ کہہ میں رہا نے. ہوں, آپ کو وہ بات سمجھ ہی نہیں آئی ہے. پتا ہے آپ کو وہ بات سمجھ نہیں آئی. وہ بات پتا کیا ہے؟ اگر 2 جڑواں بچوں کا ڈی این اے ٹیسٹ کرائیں تو 99.999% سیم ہوگا. آپ کا اور میرا ڈی این اے ٹیسٹ کرائیں تو 99.99% دونوں کا, ہم دونوں کا بھی سیم ہوگا. میرا اور چمپینزی کا کرائیں تو 98.6% سیم ہوگا. آپ کا اور چمپینزی کا کرائیں تو 98.6% سیم ہوگا. حضرت محمد کی لاش نکال لیں اور ہڈیوں میں سے ڈی این اے اگر بچا ہوا نکالیں اور اس کا بھی چمپینزی کے ساتھ کرائیں تو 98.6% سیم ہوگا. جس کا مطلب ہے کہ حضرت محمد اور وہ چمپینزی جس کے ساتھ ان کا ڈی این اے میچ کرایا جائے گا, آج سے 7 ملین سال پہلے, تقریباً 70 لاکھ سال پہلے, حضرت محمد بھی اس کی ایک شاخ سے نیچے آ رہے ہیں اور چمپینزی بھی اس جاندار کی شاخ سے نیچے آ رہا ہے جو کہ آج سے 70 لاکھ سال پہلے ہمارا دونوں کا انسیسٹر ہے. ٹھیک ہے, کوئی پڑ دادا, لکڑ دادا, کوئی تو آپ کو میں کروڑواں یہ لکڑواں بتا دادا دوں, ہے.
تو آپ کو میں یہ بتا دوں، آپ کو یہ بولنے میں اچھا لگے کہ میرا باپ جانور ہے، لیکن مجھے یہ بولنے میں اچھا نہیں لگے گا کیونکہ ہے ہی نہیں، کیونکہ میں تو اس کا آدم کی مطلب اولاد یہ ہے ہوں۔ نا کہ آپ نہیں میں آدم کی اولاد ہوں، میں تو آپ جذباتی طور پہ سوچتے ہوئے حقیقت اور ثبوت کو سائڈ پہ رکھتے ہو، جو کہ جہالت کی نشانی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، ثبوت ہمیشہ ویسے نہیں ہوتے، ثبوت ہمیشہ ویسے نہیں ہوتے جیسے آپ چاہتے ہیں کہ ویسے ہوں، حقیقت ویسی نہیں ہوتی، آپ کی خواہشوں کے مطابق نہیں ہوتی۔ آپ کو کوئی چیز اس اچھی لیے لگتی ہے دوسرے، بری لگتی ہے؟ ہاں، آپ کو کوئی چیز بری لگتی ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ چیز جھوٹ ہے۔ نہیں، میں نے یہ کب کلیم کیا؟ آپ کہہ رہے ہیں نا آپ کو اچھا نہیں لگتا کہ آپ جانور کی اولاد ہو اور میں تو آدم کی اولاد ہوں، آپ نے کہا ابھی کہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں جانور کی اولاد ہوں۔ اچھا لگنا نہ لگنا سچ نہیں نا یہ، ہاں تو پھر کیوں کہا آپ نے؟ سچ، یہ ہم نے بھی تو یہی بات ہم نے آپ کو بھی سمجھائی ہے، یہ دونوں الگ چیز ہے، سچ اور اچھا نہ لگنا یہ دونوں الگ چیز ہے۔ یہی تو ہم بتا رہے ہیں بھائی، یہی تو ہم بتا رہے ہیں، اگر آپ کو سچ، اگر یا تو سچ یہ ہے کہ آپ باندر کی اولاد ہیں یا پھر آپ بہن بھائیوں کی کشمکش کا نتیجہ ہے۔ مطلب آپ ابھی پریزنٹ میں ثبوت مانگ رہے، یہی تو کہ ایسا کیا چیز ہے پریزنٹ جو اللہ کے ہونے کا ثبوت دلیل دیتے، یہی چیز تو یہی چیز آپ چاہ رہے ہو نا؟ ہاں ٹھیک ہے، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ میرے چینل کو پیٹریون پر سپورٹ کر سکتے ہیں۔ پیٹریون کا لنک ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہے۔